अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं वली मुमताज़ और आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीलॉग में हम उस अफसोसनाक वाक़े की बात करने जा रहे हैं, उस शॉकिंग वाक़े की बात करने जा रहे हैं जो कि लाहौर शहर के इलाका डिफेंस में, पॉश इलाका डिफेंस है, वहाँ के महंगे तरीन स्कूल स्कार्सडेल इंटरनेशनल स्कूल जो क्लेम करता है कि जी इंटरनेशनल स्कूल है, उसमें ये वाक़या पेश आया, जहाँ पर आप उस वीडियो में देख सकते हैं कि एक लड़की पर 4 से 5 लड़कियां तशद्दुद कर रही हैं। इस मामले की असल तफसील क्या है वो जानने के लिए हमने मुतासरा लड़की जिस पर ये हमला किया जा रहा था, जिसको मारा पीटा जा रहा था, उसकी वालदा से हमने रब्ता किया है। उनकी वालदा से हम तफसील जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, ये बताइएगा कि आपकी बेटी के साथ जो ये वाक़या पेश आया, जिस पर यकीनन सबको बड़ा अफसोस है, दुख है और बल्कि शौक भी है कि हमारे स्कूल्स में, हमारे तालीमी इदारों में हो क्या रहा है, इसकी तफसील बताइएगा सबसे पहले कि ये वाक़या कब पेश आया। ये वाक़या 16 को आया, 16 जनवरी मंडे को, इसी मंथ 16 जनवरी को, इसी महीने की 16 तारीख को हुआ है और ये मंडे था उस दिन। तो जो आपकी बच्ची पर इतना ये तशद्दुद किया जा रहा है, जो लड़कियां आपकी बच्ची पर ये तशद्दुद कर रही हैं, ये सब आपकी बेटी के साथ स्कूल में ही पढ़ती हैं, उसी स्कूल में? ये स्कूल में पढ़ती, मेरी बेटी टाइमिंग टॉर्च से वहाँ पढ़ रही थी, नर्सरी से इसी स्कूल में थी? इसी स्कूल में थी मेरी बेटी शुरू से, और मेरा बेटा भी इसी स्कूल में ही पढ़ता, छोटा ना। तो आपकी बेटी की अभी एज क्या है? इस टाइम 13 अभी हुई है, 13 की। और कौन सी क्लास में पढ़ती है आपकी बेटी? ये क्लास 8 में। क्लास 8 में। तो ये जो तशद्दुद हुआ, ये सब कुछ जो वो कर रही हैं, ये इसके पीछे रीजंस क्या थी, वजूहात क्या थी? इसके ये जन्नत है, इसकी क्लास फेलो, इसकी फ्रेंड भी थी जो पहले ना, तो उसके फादर ने कहीं अलिया से पूछा कि मेरी बेटी का नाम अली है, तो उन्होंने पूछा कि जन्नत तुम पढ़ क्यों नहीं रही, आज तो फेल हो रही है, मार्क्स बहुत कम आ रहे हैं, 0 आ रहे हैं, क्या रीजन है? तो अलिया ने बता दिया ना। पहले जन्नत ने मुझे कॉल की, कुछ दिन पहले इनकी कोई लड़ाई हुई थी, तो अलिया ने कहा इसने आपसे क्यों बात की है। उसके बाद अगले दिन इसके बाप ने पूछ लिया ना, तो फिर अलिया ने भी बता दिया। ठीक है। अलिया ने कहा कि ये सब कर रही है, स्कूल में, हाई स्कूल के लड़के लड़कियां में बैठती है, वो लोग ड्रग्स करते हैं। ड्रग्स करते हैं? कौन से ड्रग्स हैं जो इस्तेमाल करते हैं? आइस वगैरह, आइस, और वो कहते हैं, वो आया वगैरह ने भी बताया था, और मेरी बच्ची ने भी बताया था कि इधर ना पाउडर वगैरह, टिश्यू वगैरह पड़े होते हैं, बास्केट वगैरह अक्सर लड़के करते हैं, लड़कियां करती हैं इधर। ठीक है। तो उन्होंने बताया कि ये ड्रग्स करती हैं, और ये जन्नत के वालिद को उन्होंने बताया, और उनके वालिद ने ये तब पूछा कि जब उन्होंने देखा कि उनकी बेटी के मार्क्स नहीं आ रहे हैं और रिजल्ट उस तरह से नहीं प्रोड्यूस हो रहा। जी। अच्छा, और जब आपकी बेटी ने ये उनको बताया तो उसके बाद फिर आगे बात कैसे बढ़ी? वो बच्ची के वालिद ने फिर बच्ची को बताया, जन्नत के वालिद ने? इनके वालिद ने ना मेरी बेटी ने कहा मेरा नाम ना है अंकल, मेरा नाम मत लीजिएगा, लेकिन आपकी बेटी ये सब कर रही है तो आप इसे मना कर दीजिएगा। तो उसने क्या किया, अलिया का नाम फौरन जन्नत को बता दिया ना, मुझे अलिया ने बताया। तो अलिया ने बताया, तो उसके बाद अगले दिन उसी रात जन्नत से प्लान किया अपनी बहन के साथ मिलकर, जो कि ग्रेड 11 में थी। उसने अपनी सारी फ्रेंड्स को मिलाया, 10 फ्रेंड्स को। एक है उमामा नाम है उसका, सेक्टर A1 में रहती है, हाजी नजीर की पोती है, कोई स्मगलर थे, पता नहीं, उनकी डेथ हो गई है, उनकी पोती है, और बॉक्सर भी है। ठीक है। तो उन्होंने उनको बताया और उनके साथ प्लान किया उन्होंने। उसकी बेटी है। अच्छा, इसमें कुछ ये भी बात आ रही है कि शायद किसी, आपने बताया कि कोई किसी फिल्म एक्ट्रेस की बेटी है कोई? हाँ जी, एक नूर रहमान है, फिल्म एक्ट्रेस अंजलीक की बेटी है, जिसके ऊपर तेजाब डाला गया था। अच्छा, ये उनकी बेटी हैं? हाँ जी। तो ये बताइएगा कि इसके बाद फिर आपकी बेटी ने जब ये उनके वालिद को बताया सब, और फिर उनके वालिद ने अपनी बेटी को बताया कि मुझे इस तरह से तफसील का पता चला है। हाँ जी, फिर अगले दिन सारी रात इन्होंने प्लान किया, कॉन्फ्रेंस कॉलिंग की, लड़कों को, अपने सारे जो फ्रेंड्स हैं उनको बुलाया, सीनियर जो जन्नत की बहन के फ्रेंड्स थे, और सारी लड़कियां जो उसके फ्रेंड्स, उन सबको मिला लिया साथ। इन्होंने प्लान किया, जैसी छुट्टी हुई इन्होंने अलिया की क्लास में, अलिया की टीचर बैठी थी, अलिया को कहते तुमने टीचर नीचे बुला रही दूसरी वाली ना, तो अलिया समझी के सीधे भोलेपन वो नीचे आ गई ना। तो छुट्टी का टाइम था, वहीं से इन्होंने उमामा लड़की आई थी ऊपर बुलाने ना, वो जिसकी मैं बात करी, सेक्टर A1 में जो रहती है टाउनशिप में, तो वो आई है, उसका हाथ पकड़ के एंड पे जब नीचे मेरी बेटी थोड़ा एक फर्स्ट फ्लोर में आई है, उसका नीचे का बेसमेंट में कैफेटेरिया, कैंटीन, ठीक है, तो उसका हाथ पकड़ के उसको घसीटते हुए ले गई ना वहीं से।
किडनैप जैसे किया, नीचे ले गई। हम्म। और वहाँ पे 6-7 लड़के थे और वहाँ पे 4 लड़कियां मौजूद थी, ये वाली कायनात और ये नूर रहमान अली और जन्नत, ठीक है। और बाकी लड़के थे। अच्छा, लड़के भी हाई स्कूल के लड़के थे, उसी स्कूल के? हाई स्कूल के, इन्हीं के अपने बॉयफ्रेंड से फ्रेंड्स थे। अच्छा, और उन्होंने वीडियो बनाई और लड़कियों ने फिर तशद्दुद किया? जी, इन्होंने उसी टाइम वीडियो बनाई। उन्होंने मेरी बेटी को खींच के दीवार में मारा, खींच के साथ उसका सर दीवार में मारा तो सर घूम गया। फिर उमामा ने उसके बालों से खींच के नीचे फेंका, फिर उसके बाद खींच के वो उसको हिट करती थी, बॉक्सिंग करती थी उसके मुंह पे। फिर उसके बाद उसके ऊपर बैठ के दोनों लड़कियां बाद में बैठ गई। ये तो जो वीडियो वायरल हुई जस्ट 2 मिनट की है। इसके बाद अलिया ने मुझे बताया मुझे 20 मिनट उसके बाद मारती रही है। उसके बाद छुरियों के वार भी किए हैं मेरे पे, मेरे मुंह पे सारे लगे हुए हैं, इसके फेस पे लगे हैं, इसके आईब्रो पे, इसके फोरहेड पे, और बाकी इसके जो है नेक में भी सारा वो आया हुआ है, गोल्डन लगा हुआ है। तो ये वहाँ पर उस वक्त कोई मौजूद नहीं था स्कूल में? क्योंकि स्कूल के वो तो आवर्स थे और मैंने ये देखा है कि जो स्कूल है स्कार्सडेल इंटरनेशनल स्कूल, वो तो अपनी मैनेज किया होता, अमला उन्होंने मैनेज किया होता, पैसे दिए थे। कैफेटेरिया वाला वहाँ आदमी मौजूद था, कैंटीन जिसकी थी, उसका नाम नासिर था। करी मैंने कहा अंकल मुझे बचाओ, वो इग्नोर अपनी गेमों में लगा हुआ, देख ही रहा की तरफ देख रहा है। और वहाँ कोई स्कूल की कोई टीचर भी थी या कोई और इंतजामिया से? वहाँ बाद में टीचर आई है, और पहले एक क्लीन करने वाला बंदा भी मौजूद था और एक आया भी मौजूद थी। कोई भी नहीं बचा रहा था, सब तमाशा थे, सब बिके हुए थे। तो ये और लड़कों ने सारा मैनेज किया हुआ था, इन्होंने प्लान किया हुआ था पैसे देके ना। और स्कूल की सिक्योरिटी भी क्या साथ में इन्वॉल्व थी? क्योंकि कैमरास वगैरह तो लगे हुए होते हैं। नहीं, वहाँ पे जहाँ वो लेके गई लड़की हाथ के, उस जगह कैमरा नहीं था। ठीक है। और जब वो क्लास से लेकर गए हैं तो वो सब तो रिकॉर्ड हुआ होगा, वहाँ तो कैमरा इन्होंने मेरे ख्याल से वॉश आउट कर दिया। इनके पास सारा था, जैसे मैं अगले दिन प्रिंसिपल के पास गई हूँ, उन्होंने कहा है कि हमने लड़कों के वीडियो ही डिलीट कर दी हैं, जो लड़कों ने वीडियो बना रहे थे, आपके सामने बना रही। अच्छा, उन्होंने उनका डेटा ही सारा उड़ा दिया? हाँ जी, उन्होंने कहा हमारे स्कूल की बदनामी हो। और आपको भी कोई थ्रेट वगैरह किया स्कूल की मैनेजमेंट ने? जी, मुझे उल्टा कहते हैं कि अगर आपने हमारे स्कूल या इन लड़कियों के खिलाफ FIR दी तो हम आपकी बेटी को स्कूल से मतलब निकाल देंगे, कर देंगे। तो आपकी बेटी ने कुछ बताया कि इस तरह के और भी कोई पहले वाकयात ड्रग्स वगैरह के होते हैं और स्कूल में कोई ड्रग्स वगैरह कैसे आते हैं? पहले मैंने कभी किसी को नहीं बताया। कहती थी एक दफा हनान जतोई है, जो कि शाहरुख जतोई का भाई है, वो पिस्टल लेके आया था, वो मैंने खुद देखा था, बैग में डाल के 1-2 दफा वो लाया स्कूल में, और कोई चेकिंग नहीं करता। तो जो इतनी सिक्योरिटी लगाई जाती है और कहा जाता है कि जी खास तौर पे आर्मी पब्लिक स्कूल के वाक़े के बाद तो सिक्योरिटी और ज़्यादा स्कूल्स की टाइट कर दी गई कि जी वहाँ पर सिक्योरिटी के इंतजामात होने चाहिए, और बल्कि बच्चों की जो फीस ली जाती है उसके अंदर तो सिक्योरिटी के नाम पर भी ली जाती है। इतनी भारी भरकम फीसें लेते हैं और कोई सिक्योरिटी नहीं, कोई मैनेजमेंट नहीं इनकी। मैंने 2 दफा शिकायत लगाई, 3 दफा शिकायत लगाई है ऑफिस में, लेकिन कोई वो एक्शन नहीं लेते। फिर मैंने कहा बच्चे ना, मेरी बेटी के साथ एब्यूज करते हैं लड़के, तो किसी ने कोई एक्शन नहीं दिया ना यहाँ पे। तो ये काफी अरसे से मामला ड्रग्स का स्कूल में चल रहा है? ड्रग्स का तो काफी देर से चल रहा है, वो मुझे नहीं पता था, वो मेरी बेटी ने कहा होता रहता था, यहाँ पे लड़के हाई स्कूल के करते रहते हैं। हाई स्कूल के लड़के पहले से ही करते रहते हैं? लड़के और लड़कियां करती हैं मिलकर। अच्छा, तो मैनेजमेंट ने फिर जब आपने इस मामले को टेक अप किया तो उसके बाद भी मैनेजमेंट ने कोई आपको थ्रेट किया है या किसी तरीके से आपसे कहा है कि जी हम इस मामले को रिजॉल्व करते हैं, कुछ सपोर्ट की उन्होंने आपको? यही कहते हैं, उन्होंने मेरी बेटी का हाल तक नहीं पूछा। मेरी बेटी शुरू से स्कूल में, और उसका जाके आप देख लें वहाँ पे रिकॉर्ड, एक दफा उसकी लड़ाई कभी नहीं हुई। ये जिंदगी में पहली बार इन लड़कियों ने वाकया किया। और उससे पहले, लेकिन स्कूल क्या इस वाकये के बाद कुछ सपोर्ट कर रहा है आपको कि क्या करेंगे वो? सपोर्ट कर रहा, वो उल्टा कह रहे हैं उसको निकाल देंगे। अच्छा, स्कूल से ही निकाल देंगे? स्कूल से निकाल देंगे अगर इसने हमारे खिलाफ, ये बच्चियों के खिलाफ कार्रवाई की। तो आपने जो FIR दर्ज करवाई उसमें तो आज वो जो लड़कियां थी जो एक्यूज थी उनको तो बेल मिल गई है, बेल बिफोर अरेस्ट। तो FIR क्या बासानी हो गई थी? FIR बहुत मुश्किल से हुई है। हम लोगों ने, उन्होंने पहले तो हमारी दरख्वास्त वो चीजें में लड़कों के नाम नहीं दिए, कहते हम नहीं डालेंगे, हम स्कूल का नाम नहीं डालेंगे, हम लड़के नहीं डालेंगे जो वीडियोस बना रहे हैं। फिर उसके बाद हमने वीडियो शुरू से दिखाते रहे, इन्होंने नहीं दी। फिर 5-6 दिन जाके FIR हुई इसकी। अच्छा, 5 दिन तक कोई इस पर पुलिस ने हिलजुल नहीं की? SHO साहब ने आपसे राब्ता, कोई भी हेल्प नहीं की आपको? आपकी नहीं सुनवाई? हम उनको बुला रहे हैं, आप भी आए, संडे भी हम लोग चक्कर लगाते थे, डील होते थे। और फिर उसके बाद जब आपने ये FIR दर्ज करवाई तो लड़कों के नाम उन्होंने खुद आपसे कहा कि हम नहीं डालेंगे? हाँ,
انہوں نے کہا کہ آپ نے چینج کریں اپلیکیشن. اچھا اپلیکیشن ہی بدل دیں. ہاں بدل دیں, اس میں لڑکوں کے نام نکالیں پہلے. تو جو لڑکیاں ایکیوزڈ ہیں ان کی طرف سے کوئی رابطہ ان کی فیملی میں سے کسی نے آپ سے کیا ہے کوئی صلح کے لیے؟ بس وہ تھریٹ بھی کر رہے تھے, پہلے صلح کا کیا ہم نے, میں نے پھر تھریٹ پہ آ گئے, اس طرح کچھ باتیں کرتے رہے. اور کیسی تھریٹس دے رہے ہیں آپ کو؟ بس یہی میرے بھائی کو کہتے رہے کہ مطلب آپ دھیان سے نکلنا, اس طرح کی نا باتیں کرتے رہے. تو آپ کی بیٹی کی ابھی مینٹل کنڈیشن کیا ہے؟ کیونکہ یہ تو بڑا ہی انتہائی شاکنگ معاملہ ہے. وہ تو ٹراما میں ہے, وہ تو بہت زیادہ شوق میں ہے. تو آپ کیا اپنی بچی کو اسکول میں کنٹینیو کرنا چاہیں گی کہ وہ کنٹینیو کرے؟ کیا فیصلہ کیا آپ نے؟ بس میں اب یہ کنٹینیو نہیں, میں تو اس گندے اسکول میں کبھی, میں تو پہلے ہی چھوڑنا چاہ رہی تھی. جب سے پہلے تھی ادھر مس نالجی کی, وہ جب تک تھی پھر بھی کچھ اسکول ٹھیک تھا. 2 سال سے سر ڈاکٹر آئے ہیں پرنسپل, وہ ان سے یہ نظام ہی نہیں ہو رہا, اتنی انوائرمنٹ خراب ہوگی اسکول کی. تو میں تو پہلے ہی اٹھا رہی تھی, لیکن اب یہ واقعہ پہ تو بالکل نہیں میرے بچے رہیں گے. تو کتنی فیس آپ سے لگ بھگ لیتے ہیں ایک سیمسٹر کی؟ 3 لاکھ پر سیمسٹر ایک بچے کا نا. ایک بچے کا 3 لاکھ روپیہ لیتے ہیں جی پر سیمسٹر. تو اب آپ کیا چاہ رہی ہیں؟ کیونکہ یہ معاملہ اب ایف آئی آر کٹ چکی ہے, معاملہ عدالت میں جا چکا ہے, 30 جنوری تک ان کی ضمانت قبل از گرفتاری منظور ہوئی ہے, تو آپ کی کیا اپیل ہے؟ جی میں یہ کہتی ہوں کہ سیکشن ان کے چینج کرائے جائیں, جو انہوں نے لگائے ہوئے ہیں, جو بنتے ہیں اصل میں وہ والے لگائے جائیں, اٹیمپٹ ٹو مرجر لگایا جائے. اور آپ چاہتی ہیں کہ وہ جو ایکیوز لڑکیاں ہیں ان کو سزا ہو؟ میری بیٹی کی شرٹ بھی پھاڑی گئی. اور وہاں پر یہ سب لڑکے لڑکیاں مل کر یہ سب کرتے رہے ہیں؟ جی اس کی نیک پہ اسے گھٹنا رکھی, کہتی میری سانس بند ہو گئی تھی, میں بس مرنے والی. اچھا یہ بھی کچھ سننے میں آیا کہ آپ کی بچی کو بھی, بیٹی کو بھی انہوں نے زبردستی ڈرگز پہ لگانے کی کوشش کی, کیا یہ درست ہے؟ ہاں جی, اسے کہہ رہے تھے کہ تم بھی کرو نا, وہ کہتی میں نہیں کرتی یہ چیزیں, تو اس پہ بھی انہوں نے مارا نا, اس بات پہ بھی اس کو مارتے رہے. آپ کا جی بہت بہت شکریہ. ہم آپ کے اس تکلیف کو, اس دکھ کو, اس درد کو سمجھ سکتے ہیں, اور ہم یہ چاہیں گے کہ آپ کی ہر ممکن ہر طرف سے سپورٹ ہو. سوشل میڈیا تو بھی ماشاءاللہ بہت ایکٹیو ہے, سب لوگ اس پر بات کر رہے ہیں, اپنے دکھ کا, اپنے غصے کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہمارے ان تعلیمی اداروں میں ہو کیا رہا ہے, کہ ہم بچوں کو ان تعلیمی اداروں میں بھیجتے ہیں تعلیم حاصل کرنے کے لیے, اور ہم چاہتے ہیں کہ ایک سیف انوائرمنٹ ہو جہاں پر وہ تعلیم حاصل کریں, اپنا مستقبل سنواریں. تو وہاں پر جب اس طرح کے ماحول میں پڑھائی لکھائی ہوگی, تعلیم دی جائے گی, تو وہاں پر پھر کیسے سسٹم مینیج ہوگا, اور پھر ہم جو اپنی ہماری کل کی جنریشن ہے, ہمارا مستقبل ہے, ہم ان کی کیا گرومنگ کر رہے ہیں. کیونکہ یہ سکولز تو یہی کلیم کرتے ہیں نا کہ جی ہم تو آپ کو بہترین تعلیم دے رہے ہیں, بہترین وہاں پر ماحول ہے, رسپانسبلٹی ہے ہماری, لیکن وہ وہاں پر رسپانسبلٹی نام کی تو کوئی چیز ہی نہیں دکھائی دے رہی ہے. آپ کا جی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ہماری جی بات ہوئی متاثرہ بچی کی والدہ سے, اور آپ نے سن لیا کہ انہوں نے پورے واقعے کی تفصیل بتائی. کہ واقعہ میں ایک دفعہ پھر کوئکلی اس کو سمرائز کرتا ہوں کہ یہ 16 جنوری کو واقعہ پیش آیا, اسکول ٹائمنگ میں پیش آیا. اسکارسڈیل انٹرنیشنل اسکول ہے لاہور ڈیفنس میں, وہاں پر یہ واقعہ ہوا, اسکول کے حدود میں ہوا, چھٹی کا وقت تھا. لڑکی کو ان لڑکیوں نے تشدد کا نشانہ اس لیے بنایا کہ انہی میں سے ایک لڑکی جو کہ متاثرہ لڑکی کے ساتھ پڑھتی رہی ہے, اس کا چونکہ رزلٹ نہیں آ رہا تھا اچھا, گریڈز نہیں ٹھیک لے رہی تھی, تو ان کی فیملی, ان کے والد اس بات کو لے کر پریشان ہوئے. انہوں نے متاثرہ لڑکی سے ان کی والدہ کے ذریعے رابطہ کیا, پوچھنے کے لیے, جاننے کے لیے کہ معاملہ کیا ہے. تو وہاں پر لڑکی نے یہ کہا کہ آپ برائے مہربانی کسی کو میرا نام مت بتائیے گا, کہ یہ میں نے آپ کو تفصیل بتائی ہے, لیکن وہ اب ہائی اسکول کے لڑکے لڑکیوں کے ساتھ اٹھتی بیٹھتی ہے اور ڈرگز میں انوالوڈ ہے. اور ڈرگز بھی کون سے؟ آئس کا نشہ, جو دن بدن بہت زیادہ عام ہو رہا ہے ہمارے تعلیمی اداروں میں, یہ بہت زیادہ پھیل چکا ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس کی کوئی روک ٹوک نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, سب مادر پدر آزاد ہیں, اور ان بچوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے ان گروپس کی طرف سے, ان گینگز کی طرف سے, جو یہ کاروبار, یہ گھنونا کاروبار کرتے ہیں. اور جب یہ بچی نے تفصیل اس لڑکی کے والد کو بتائی, تو والد نے پھر اپنی بچی سے بات کی, اس نے اپنی باقی فرینڈز کے ساتھ پورا پلان تیار کیا. بچی کو اسکول میں چھٹی کے قریب کلاس میں سے لے کر جایا گیا بہانے سے, اور جہاں پر اس کو کلاس میں سے لے کر جایا گیا وہاں کی ویڈیو تھی سی سی ٹی وی کیمراز پہ جو اسکول میں نصب تھے, لیکن ان ویڈیو کو پھر اسکول کی مینجمنٹ نے ڈیلیٹ کر دیا. انہوں نے کہہ دیا جی ہمارے پاس وہ ویڈیو میسر نہیں ہے. اور پھر پہلے سے ہی پلان کے تحت اس اسکول کی بیسمنٹ میں جہاں پر کیفیٹیریا موجود تھا, وہاں پر لڑکی کو لے کر جایا گیا. اور جو ویڈیو منظر عام پر آئی ہے, آپ نے متاثرہ بچی کی والدہ سے سنا
کہ وہ صرف اس میں آپ سمجھیں کہ 10% وہ ویڈیو آئی ہے, باقی تو ویڈیو بھی سامنے آئی نہیں ہے, کیونکہ بچی کا کہنا ہے کہ جی مجھ پر چھری کے بھی وار ہوئے, میری آنکھیں نکالنے کی کوشش کی گئی, مجھے دیوار سے میرا سر پٹکا گیا, اس کو مکے مارے گئے لڑکی کی طرف سے جو باقی لڑکیاں تھیں, اور وہاں پر لڑکے ساتھ میں انوالو تھے جو اس پلان کا حصہ تھے, اور وہ باقاعدہ ویڈیو بناتے رہے اور اس پوری صورتحال کو لے کر وہ محظوظ ہوتے رہے, اور ان کی نظر میں جو وہ کر رہے تھے وہ بالکل ٹھیک تھا. اور یہی وجہ کہ آپ نے بچی کو, متاثرہ بچی کو کہتے ہوئے, بلکہ جو حملہ آور تھی ان کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ تم معافی مانگو, سوری بولو, اور وہ نہیں مان رہی تھی. اور اس میں وہاں پر کیفیٹیریا پہ جو شخص موجود تھا اس کو بھی سب کو مینیج کیا ہوا تھا, جو ایک خاتون وہاں پر اسکول میں تھیں ڈیوٹی پر مامور, ان کو بھی مینیج کیا گیا تھا. اور پھر متاثرہ بچی کی والدہ نے یہ بھی بتایا کہ اسکول کی سیکیورٹی بس نام کی سیکیورٹی ہے, کوئی سیکیورٹی نہیں ہے, لاکھوں روپیہ لیا جاتا ہے, 3 لاکھ روپیہ کے قریب ایک بچے کی فیس ہے ایک سیمسٹر کی, اور اس میں سیکیورٹی کے پیسے بھی لیے جاتے ہیں. لیکن سیکیورٹی کا یہ عالم ہے کہ ایک دفعہ ایک لڑکا پسٹل لے کر اسکول میں آ گیا تھا, گن لے کر اسکول میں آ گیا تھا, یہ وہ سیکیورٹی کا معیار ہے. پھر اس متاثرہ بچی کی فیملی کو اسکول کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ جی ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے, اسے کہیں جی بچی کو اسکول سے نکال دیں گے, ہم آپ کی بچی کو بھی نکال دیں گے اور باقیوں کو بھی نکال دیں گے, اور اگر آپ نے اس معاملے میں کوئی مزید بات کی کیونکہ ہمارے اسکول کی بےعزتی بدنامی کی کا باعث ہے, تو لہٰذا آپ اس معاملے پر بات نہ کریں. اور پھر ایف آئی آر بھی جو درج ہوئی اس میں بھی بہت کوشش کے بعد جا کر وہ ایف آئی آر درج ہوئی. 5 دن لگے. متعلقہ تھانہ جو ڈیفنس اے کا تھانہ ہے لاہور کا, وہاں پر تھانے میں ایس ایچ او نے ایف آئی آر ہی درج نہیں کی, وہی ٹال مٹول کرتا رہا, اس معاملے کو لٹکائیں, ویڈیو دکھائیں, یہ کریں وہ کریں, جس طرح سے لوگوں کو تنگ کیا جاتا ہے کہ ان سے کسی نہ کسی طریقے سے پیسے بٹورے جائیں. اور جو لڑکے وہاں پر ویڈیو بنا رہے تھے, کیونکہ قانونی اعتبار سے جو ویڈیو بنانے والے ہیں جو وہاں پر موقع پہ موجود تھے, جو یہ سب کروا رہے تھے اور کرتے ہوئے دیکھ رہے تھے اور اس کی ویڈیو بنا رہے تھے, وہ اس میں برابر کے شریک ہیں. دے آر آل پارٹ آف دس ہول کرمنل ایکٹیویٹی. ان کا نام نکلوایا گیا متعلقہ تھانے کے ایس ایچ او کی طرف سے, اور پھر بیل بیفور اریسٹ ہو گئی ہے, کیونکہ اس میں دفعاتی ایسی لگائی گئی کہ اس میں بیل بیفور اریسٹ ہو گیا. والدہ کا یہ کہنا ہے, ان کی اپیل ہے کہ اس میں اٹیمپٹ ٹو مرڈر کی دفعات لگائی جائیں اور ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. اور اب بھی دھمکایا جا رہا ہے بچی کی فیملی کو جو ٹراما میں ہے کہ آپ اگر اس معاملے پر صلح نہیں کریں گے, یہ حملہ آور لڑکیوں کی فیملیز کی طرف سے, کہ اگر آپ اس پر صلح نہیں کریں گے تو آپ کو اس کے نتائج بھگتنا پڑیں گے, اور اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو آپ جب گھر سے باہر نکلیں تو احتیاط سے نکلیں, دیکھ بھال کر نکلیں, تاکہ آپ اس معاملے کو, اس کیس کو, اس ایف آئی آر کو وڈرا کر لیں. یہ حالات ہیں ہماری سوسائٹی کے, ہمارے سکولز کے, اور اس سے زیادہ پریشانی کی بات کیا ہو سکتی ہے. اور اس پر اگر کوئی فوری ایکشن نہیں لیا جائے گا تو یہ معاملہ مزید بگڑ سکتا ہے. اس طرح کے معاملات ہوتے رہیں گے, اس طرح کے لوگوں کی حوصلہ افزائی ہوتی رہے گی. اور جو بچی آپ اس کا سوچیں کہ وہ کس ٹراما میں ہے, بچی کی والدہ کا تو یہ کہنا ہے کہ میں اس اسکول میں دوبارہ بچی کو بھیجوں گی نہیں. یہ نشہ, یہ ڈرگز ایک لعنت ہے, ہماری نسلوں کو یہ تباہ کر رہے ہیں, ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ہی مجھے علی ممتاز کو اس ویڈیو لاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.